खबर शामिल करते हैं शेखुपुरा से। मरकजी अंजुमन ताजरान गला मंडी के सदर अमजद नजीर भट्ट ने कहा कि भारत कभी कश्मीरी अवाम की जदोजहद आजादी को खत्म नहीं कर सकता। पाकिस्तान कश्मीरी अवाम की हर सतह पर हिमायत जारी रहेगा। भारत की गैर कानूनी जेर तसल्लुत जम्मू कश्मीर की अवाम अपने खून से कश्मीर की जदोजहद आजादी को चला रही है। उनका ये जदोजहद कामयाब होगी। भारत की गैर कानूनी जेर तसल्लुत जम्मू कश्मीरी के अवाम अपने खून से कश्मीर की जदोजहद आजादी को चला रही है। उनकी आजादी की जदोजहद कामयाब होगी। कहा कि पाकिस्तान अल्लाह और कलमा तैयबा के नाम पर वजूद में आया। ये हमारे एक मुनफरिद मुकाम है। पाकिस्तान के एटमी ताकत बनने से उम्मत मुसलमा में इस्तेकाम का एहसास पैदा हुआ। दुनिया में मुसलमान कहीं पर भी मुश्किल का शिकार हों तो पहला रद्द अमल पाकिस्तान की तरफ से ही आता है। कहा कि हिंदुओं के तासुब से साबित कर दिया कि दो कौमी नजरिया दुरुस्त था। कायदे आज़म मोहम्मद अली जनाह ने बरे सगीर के मुसलमानों को एक प्लेटफॉर्म पर जमा किया। पाकिस्तान आजादी की एक तवील जदोजहद की दास्तान है। एक और खबर है शेखुपुरा से। इंसाफ वेलफेयर विंग के साबिक सिटी सदर मियां अफजाल हैदर ने कहा कि नैब कवानीन में तरामीम वफाकी हुकूमत का एहतसाब के अमल के साथ घनौना मजाक है। इक़्तिदार पर मुसल्लत चोरों ने करप्शन से बनाई गई जायदादों को अपनी औलाद के नाम पर रखने को कानूनी तहफ़्फ़ुज़ दे दिया। जब से इम्पोर्टेड हुकूमत तश्कील पाई है, महंगाई की सूरत में हर हफ्ते नया बजट ला रही है। गरीब आवाम की महरूमियों और मसाइल का उन मुसल्लत शुदा हुक्मरानों को कोई एहसास नहीं। कहा कि इम्पोर्टेड हुक्मरानों को कोई परवाह नहीं कि मुल्क डूब रहा है। उनका इक़्तिदार में आने का एक ही मकसद है कि किस तरह करप्शन पर गिरफ्त करने वाली कानून साजी को खत्म करके अपने मुकदमात को खत्म करवाया जाए, और इसके लिए दिन रात एक किए हैं। कहा कि लूट मार एसोसिएशन के सारे करिंदे दिन रात इमरान खान और पीटीआई के खिलाफ प्रेस कॉन्फ्रेंस करने में मसरूफ हैं, और ये जो दावे करके इक़्तिदार में आए थे उन्हें पूरा करना दूर की बात, उल्टा अवाम को मजीद मुश्किलात का शिकार कर दिया गया। आज अवाम पैसे हाथों में लेकर मारे फिर रहे हैं, लेकिन उन्हें आटा मयसर नहीं। मुल्क में जितनी जल्द आम इंतखाबात का इनेकाद हो जाएगा, मुल्क के लिए उतना ही बेहतर होगा। बसूरत दीगर हर गुजरते दिन के साथ हालात पेचीदा और गंभीर होते जा रहे हैं। एक और खबर है शेखुपुरा से। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के ज़िले रहनुमा साबिक यूसी चेयरमैन मलिक इमरान रहमत डोगर ने कहा कि पाकिस्तान को मुआशी तौर पर दिवालिया करने की साजिश करने वालों को मुल्क की तरक्की हजम नहीं हो रही। जो मुआशी हालात बेहतर हो रहे हैं, वैसे वैसे हुकूमत मुखालिफ अनासर की साजिशें जोर पकड़ रही है, जिनका खात्मा यकीनी बनाने के लिए हुकूमत हर मुमकिन इक़दामात उठा रही है। पूरी कौम हुकूमत के साथ है। कहा कि कौम को नवाज लीग की क़यादत पर फख्र है, जिसने हमेशा नामसाइद हालात में भी कौम का अज़म टूटने नहीं दिया। अपनी अनथक मेहनत जदोजहद से तरक्की खुशहाली की राहें तलाश ली। मुल्क की सलामती अवामी खुशहाली की खातिर जो किरदार नवाज लीग ने अदा किया, उसकी मिसाल दीगर किसी जमात की क़यादत के किसी दौरे इक़्तिदार में नहीं मिलती। साबिक हुक्मरानों की नाकिस पॉलिसियों की वजह से आज गरीब की जिंदगी मुश्किलात का शिकार हुई, मगर अब मौजूदा हुकूमत हालात का धारा दुरुस्त सिमत इस्तवार कर रही है, तो पीटीआई नत नए शोशे छोड़कर तरक्की के इस अमल को रोकना चाहती है, मगर अब उनकी कोई साजिश कामयाब नहीं होगी। मौजूदा हुकूमत कौमी तरक्की के तमाम अहदाफ हासिल करेगी। एक और खबर है शेखुपुरा से। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सूबाई वजीर चौधरी खुर्रम शहजाद विर्क एडवोकेट की तरफ से पीटीआई के सीनियर रहनुमा साबिक काउंसलर हाजी गुलाम नबी विर्क को तहसील म्युनिसिपल कारपोरेशन शेखुपुरा का कोऑर्डिनेटर मुकर्रर करने पर तहरीक इंसाफ के रहनुमा फरीद इकबाल खान ने गुज़श्ता रात उनके एहसास में एक पुरतकल्लुफ़ इशाए का एहतमाम किया, जिसमें शामिल बाबर भट्टी, राना रिजवान, अलमरूफ, जॉनी सुनियारा और अंजुमन ताजरान तारिक रोड की कसीर तादाद ने शिरकत की। उम्मीद जाहिर की कि अब म्युनिसिपल कारपोरेशन शेखुपुरा के नौमंतखब कोऑर्डिनेटर हाजी गुलाम नबी विर्क म्युनिसिपल कारपोरेशन के अमले के जरिए शहर भर में और शहर समेत बाजार और उससे मुल्हक्का इलाकों, गलियों, मोहल्लों से सीवरेज सिस्टम के हवाले से गंदे पानी की निकासी और कूड़ा करकट उठवाने के साथ साथ शहर में सफाई सुथराई के निजाम को मौसर बनाने में अहम किरदार अदा करके ताजिर बरादरी के मज़कूरा दरीना मुतालबे को पूरा करेंगे। इस मौके पर हाजी गुलाम नबी विर्क ने तकरीब के शुरका का शुक्रिया अदा करते हुए कहा कि ताजिर बरादरी ने मुझसे जो उम्मीद वाबस्ता की, इंशाल्लाह उनकी उम्मीदों पर पूरा उतरते हुए उन्हें कभी भी शिकायत का मौका नहीं दूंगा। शहर भर के गली मोहल्लों के अलावा मेन बाजार और उसके मुल्हक्का गलियों और बाजारों में सफाई सुथराई करवाते हुए अपने शहर को एक मिसाली शहर बनाऊंगा। एक और खबर है शेखुपुरा से। चेयरपर्सन चाइल्ड प्रोटेक्शन ब्यूरो सारा अहमद की हिदायत पर फील्ड रिलीफ कैंप का एहतमाम किया गया। फील्ड रिलीफ कैंप का एहतमाम चाइल्ड प्रोटेक्शन ब्यूरो शोबा अवामी आगाही मेडिकल सेक्शन और शोबा साइकोलॉजी की जानिब से किया गया। चाइल्ड प्रोटेक्शन ब्यूरो की जानिब से फील्ड रिलीफ कैंप मुल्तान के सैलाब से फील्ड रिलीफ कैंप लगाने का मकसद सैलाब से मुतासरा लावारिस बच्चों को रेस्क्यू और उनका तहफ़्फ़ुज़ यकीनी बनाना था। फील्ड रिलीफ कैंप के दौरान वहाँ मौजूद बच्चों और बड़ों को सैलाब से महफूज रहने के इक़दामात बारे बताया गया। शोबा अवामी आगाही चाइल्ड प्रोटेक्शन ब्यूरो की जानिब से बच्चों के तहफ़्फ़ुज़ चाइल्ड हेल्पलाइन 1121 की प्रमोशन के हवाले से पम्फलेट्स भी तकसीम किए गए।
ایک اور خبر ہے شیخوپورہ سے تحریک انصاف نظریاتی کے چیئرمین اختر اقبال ڈار نے کہا کہ ہیلی کاپٹر حادثے میں شہید ہونے والے پاک فوج کے افسران کی شہادت پر ہر آنکھ اشکبار ہے۔ پی ٹی آئی این بی شہید ہونے والے لواحقین کے غم میں برابر کے شریک ہیں۔ ہیلی کاپٹر حادثے پر پاک فوج کے خلاف ہرزہ سرائی کرنے والے ناقابت اندیش ہیں جو کسی طور پر بھی پاکستان کے ساتھ مخلص نہ ہیں۔ ایسے افراد کو نشان عبرت بنا دینا چاہیے۔ اختر ڈار نے کہا کہ یہ واضح ہے کہ آج جو ہم چین اور سکھ کی نیند سو رہے ہیں یہ پاک فوج کی شہادتوں اور جغرافیائی سرحدوں کی حفاظت کے باعث ہے۔ یہ باتیں انہوں نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہیں۔ اس موقع پر شہباز گجر، فہد ڈار، عثمان ڈار، میاں خالد اور دیگر بھی موجود تھے۔ ایک اور خبر ہے شیخوپورہ سے پاکستان تحریک انصاف کے ضلعی رہنما رانا رضوان جانی زرگر نے کہا کہ حکومتی پالیسیاں عوام دشمن ہیں جن کے سبب کاروبار ٹھپ ہو چکے ہیں۔ مزدوروں کے گھروں میں فاقہ کشی کی نوبت آ چکی، بجلی گیس کے بلز کی ادائیگی درکنار، 2 وقت کی روٹی کا حصول بھی عام شہری کے لیے مشکل ترین ہو چکا۔ عمران حکمران عوام کی معاشی حالت بہتر، مہنگائی میں مزید اضافہ کر کے عوام کو زندہ درگور کرنے پر تلے ہیں۔ کہا کہ پی ڈی ایم کی حکومت کی پالیسیوں کے باعث ٹرانسپورٹرز پریشان حال، زرعی انڈسٹری زوال کا شکار، کسان مہنگی بجلی، کھاد اور جدید زرعی مشینری خریدنے سے قاصر، روزگار کے مواقع تیزی سے کم ہو رہے ہیں، جبکہ حکمران سیاسی کھیل کھیلنے میں مصروف ہیں۔ انہیں اپنی کرسی بچانے کے سوا کسی چیز کی فکر نہیں۔ غریب عوام ادویات اور اشیاء خوردنوش کو ترس رہی ہے، مگر وزیر خزانہ غیر ملکی آقاؤں کو خوش کرنے میں مصروف۔ اس وقت ملک میں یکجہتی، پائیدار قیام امن اور ٹھوس معاشی پالیسیوں کی ضرورت ہے جس کے لیے موجودہ حکمرانوں کو کوئی اقدامات اٹھانے کو تیار نہیں۔ ایک اور خبر ہے شیخوپورہ سے تیز رفتار ٹویوٹا وین الٹ گئی۔ M2 موٹر وے کوٹ رنجیت انٹرچینج سے 8 کلومیٹر بجانب اسلام آباد نزد ماچی کے ریسٹ ایریا تیز رفتار ٹویوٹا وین ٹائر پھٹنے سے الٹ گئی۔ حادثے میں وین میں سوار 13 مسافر زخمی۔ ریسکیو 1122 شیخوپورہ کی امدادی ٹیم نے زخمیوں کو فوراً طبی امداد فراہم کی۔ حادثے میں 7 معمولی زخمیوں کو موقع پر طبی امداد فراہم کی گئی جبکہ 6 شدید زخمیوں کو طبی امداد دینے کے بعد ہسپتال منتقل کر دیا۔ شیخوپورہ مریدکے کی آبادی ننگل کسوالہ میں نالا ڈیک کے کنارے کے قریب ہائی وولٹیج بجلی کی تاروں سے کرنٹ لگنے سے محنت کش افضال حسین بھٹا کی لاکھوں روپے مالیت کی 2 بھینسیں موقع پر مر گئی۔ دونوں بھینسیں حاملہ تھیں۔ قیمتی بھینسوں کی ہلاکت پر محنت کش بے بسی میں روتا رہا جبکہ دیہاتوں کے ساتھ احتجاج کرتے 7 بچوں کے باپ محنت کش افضال حسین بھٹا نے وزیر اعلیٰ پنجاب پرویز الہی اور ڈی سی شیخوپورہ سے اپیل کی کہ اس کے نقصان کو پورا کیا جائے کیونکہ یہ 2 بھینسیں ہی اس کا کل اثاثہ تھی۔ اس کی بھینسیں محکمہ وابڈا کی چشمہ پوشی اور غفلت کی وجہ سے مری کیونکہ لٹکتی تاروں کے متعلق کئی مرتبہ وابڈا والوں کو اطلاع کی تھی اور ان سے نقصان ہو سکتا ہے۔ ان تاروں کو ہٹایا جائے مگر کوئی بات نہ سنی گئی۔ اب نقصان نہ پورا کیا گیا تو بچوں سمیت تا مرگ بھوک ہڑتال کروں گا۔ ٹنڈو محمد خان سے اشفاق حسین گوپان کی رپورٹ کے مطابق محرم الحرام کے موقع پر ضلع بھر میں جاری مجالس و عزا ماتمی جلوسوں کی سیکیورٹی انتہائی سخت کر دی گئی۔ ایس پی ٹنڈو محمد خان عبداللہ میمن کی جانب سے جاری کردہ محرم الحرام سیکیورٹی پلان کے تحت ضلع کے تمام چھوٹے بڑے شہروں میں شہدائے کربلا کی یاد میں منعقدہ کی جانے والی مجالس و عزا ماتمی جلوسوں کا سلسلہ پولیس اور رینجرز کی سخت سیکیورٹی میں جاری۔ اس سلسلے میں ضلع کے تمام شہروں میں لیڈیز مجالس، جینٹس مجالس اور ماتمی جلوسوں کی سیکیورٹی پر لیڈیز پولیس اہلکاروں سمیت افسران پولیس کے جوان سیکیورٹی کے فرائض سر انجام دے رہے ہیں۔ پولیس موبائل فائٹرز اور پیدل گشت کا عمل شروع کر دیا گیا۔ سینئر افسران پر مشتمل ٹیمیں تشکیل دی گئی جو ہر وقت مجالس اور جلوسوں کے رولز پر موجود۔ ضلع کے داخلی خارجی راستوں پر سیکیورٹی مزید سخت کر دی گئی۔ مشکوک اجنبی لوگوں کی آمد رفت کی کڑی نگرانی کی جا رہی ہے۔ کنکوٹ میں کشمور آرٹس کونسل کی طرف سے شہداء کربلا حضرت امام حسین علیہ السلام اور ان کے ساتھیوں کی لازوال قربانیوں کی یاد میں محفل مسلمہ منعقد کی گئی۔ کنکوٹ میں کشمور آرٹس کونسل کی طرف سے آفس کشمور آرٹس کونسل کے ہال سٹیزن کلب کنکوٹ میں شہداء کربلا امام علی مقام حضرت امام حسین علیہ السلام اور ان کے ساتھیوں کی لازوال قربانیوں کی یاد میں محفل مسلمہ منعقد کی گئی جس میں خصوصی شرکت کشمور آرٹس کونسل کے صدر نواز علی ڈوم کی، جنرل سیکرٹری ایم پنہل منگی، پریس سیکرٹری عبدالفہیم چاچر نے کی، جس میں تنظیم نعت خوان اتحاد سندھ کے رہنماؤں سمیت شہر کے مختلف سیاسی سماجی شہری اتحاد کے رہنماؤں نے شرکت کی۔ پروگرام میں شعراء کرام اور نعت خوانوں نے امام علی مقام حضرت امام حسین علیہ السلام کی یاد میں عقیدت کے پھول نچھاور کیے، امام علی مقام کی زندگی پر روشنی ڈالی اور واقعہ کربلا بیان کیا۔ خبر شامل کرتے ہیں ڈیرہ غازی خان سے۔ ڈیرہ غازی خان میں عاشورہ کے لیے سیکیورٹی کے فل پروف انتظامات کیے گئے۔ پنجاب پولیس اور قانون نافذ کرنے والے اداروں کی جانب سے پولیس لائن سے فلیگ مارچ کا انعقاد کیا گیا۔
खबर शामिल करते हैं नारोवाल से। ब्यूरो चीफ हाफिज अब्बास हैदर की रिपोर्ट के मुताबिक नारोवाल में वज़ीर आला पंजाब की हिदायत पर रुकन पंजाब असम्बली साबिक सूबाई वज़ीर औकाफ पीर सईदुल हसन शाह का मुहर्रम उल हराम के हवाले से दौरा नारोवाल। पीर सईदुल हसन की सदारत में अमन अमान के सिलसिले में खसूसी इजलास डिप्टी कमिश्नर शाहिद फरीद और DPO असद सरफराज के अलावा मेंबरान अमन कमेटी शेख सायर अली और इलामा पीर कासिम मोहम्मद याकूब रिजवी के अलावा असिस्टेंट कमिश्नर सलमान अहमद नोन मारिया जावेद समेत कानून नाफिज करने वाले इदारों के अफसरान ने शिरकत की। डिप्टी कमिश्नर शाहिद फरीद ने पीर सईदुल हसन शाह को जिला नारोवाल में अमन अमान के हवाले से किए जाने वाले इक़दामात बारे ब्रीफिंग दी, जबकि DPO असद सरफराज ने जिले भर में मुनक्किदा जुलूस और मुजालिस की सिक्योरिटी दीगर इंतजामात के हवाले से तफसीली ब्रीफिंग दी। इजलास में अरकान अमन कमेटी ने पीर सईदुल हसन शाह और अफसरान को जिले भर में अमन अमान के क़याम के हवाले से भरपूर तावन की यकीन दहानी करवाई। पीर सईदुल हसन शाह ने कहा कि मुहर्रम उल हराम के दौरान पुरअमन फिजा के क़याम को हर वक्त पुरबहाल रखा जाए। उन्होंने कहा कि मुहर्रम उल हराम के दौरान काबिल एतराज मवाद की इशाअत और तकसीम पर कोई समझौता नहीं होगा, खिलाफ वर्जी पर बिला इम्तियाज कार्रवाई होगी। डिप्टी कमिश्नर नारोवाल और DPO नारोवाल कमिश्नर ने कहा कि कानून नाफिज करने वाले इदारे पूरी तरह चौकस हैं। डिप्टी कमिश्नर ने कहा कि मुजालिस और जुलूसों की निगरानी CCTV कैमरों से की जा रही है, जो कंट्रोल रूम से मुंसलिक है। कंट्रोल रूम्स के जरिए जुलूसों की हर जाविये से मॉनिटरिंग की जा रही है। आपको एक अफसोसनाक खबर से आगाह करते चले। पीर महल में रफाकत चौधरी की रिपोर्ट के मुताबिक दरखाना रोड 53 मोड़ के करीब कार की मोटरसाइकिल को टक्कर, मोटरसाइकिल पर सवार एक शख्स जाम बहक जबकि 2 शदीद जख्मी हुए। रेस्क्यू 1122 ने लाश और जख्मियों को अस्पताल मुंतकिल कर दिया। कार सवार मोटरसाइकिल को टक्कर के बाद मौके से फरार होने में कामयाब हो गया।